पहले यमूतु कब्ला अन तमूत, कि मरने से पहले my prophet, my messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, this is called on other people, कि रब तबारक ताला के महबूब ताजदार कौनो मकान ने कहा कि लोगों, मरने से पहले खुद अपने आप को एक बार तन्हाई में बैठ के अपने आप में सोचो कि मैंने 20 साल की जिंदगी में क्या किया। मरने से पहले सोचो कि हमने 30 साल की जिंदगी गुजार दिया, इस 30 साल में क्या किया। क्या हमने 5 वक्त की नमाजें पढ़े? क्या हम मुसलमान होने की अदाएं अदा की? क्या हमने मुसलमान की तहजीब को अपनाया? क्या हमने मुसलमान होने के नाते एक दूसरे मुसलमान भाई के हाथ पकड़ के दीन इस्लाम के अच्छे रास्ते को दिखाया? नहीं, हमने सिर्फ ये किया है, जिंदगी को दूसरे के पीछे लगा के अपनी जिंदगी को बर्बाद करने में लगे हैं। नहीं लगे, दूसरे को बुरा भला कहने में लगे हैं। रब का कुरान कहता है कि लोगों, किसी को बुरा भला कहने में वक्त ज़ाया ना करो, बल्कि तुम रब की इबादत में लग जाओ। दूसरे भाई अगर बिगड़े हुए हैं तो उन्हें चाहिए कि उन बिगड़े हुए भाई का हाथ पकड़ ले। भाई, दूसरे को फतवे लगाने में टाइम पास ना कीजिए। अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात की जिंदगी उठाइए। अल्लाह के रसूल, जैसे बुखारी शरीफ की हदीस है, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 441, किताबुल जनाइज, अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात और साहबा इकराम भी बैठे। इतने में एक जनाजा गुजरा। अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात फ़क़म अला मकानिही, अल्लाह के रसूल अपनी जगह पे खड़े हो गए। एक साहबी ने आहिस्ते से पूछा, या रसूल अल्लाह, आप क्यों खड़े हो गए? ये तो जनाजा जिनका गुजर रहा है वो तो यहूद का है, वो तो मुसलमान नहीं है। अल्लाह के रसूल ने कहा कि लोगों, ये यहूदी है, सही है, लेकिन इंसान तो है। इंसान के लिए उनका कुछ हुकूक होता है, उनके कुछ जिम्मे में कोई चीज बैठी रहती है, उन्हें अदा करना पड़ेगा। ये इंसान होने के नाते मैं उनका हक यह है कि जब उनका गुजर हो तो मैंने अपनी जगह पर बैठे हुए से खड़े हो गया। अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात, किताबुल जवाइद, मजमूउल जवाइद, जिल्द नंबर 36, किताब दर्जनों हदीस की किताबों में है। अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात मदीना शरीफ में एक हबशा की एक औरत थी। उस हबशा की औरत मस्जिद नबवी की पूछा लगाया करती थी, मस्जिद नबवी को क्लीन किया करते थे। अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात ने उस हबशा, अफ्रीका की एक औरत थी, वो हबशा थी, कहाँ की थी? अफ्रीका की थी, काली करोटी थी। अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात 2 दिन देखे नहीं। साहबी से अर्ज किए, पूछे, क्या साहबी हो, वो माँ जो हमारी मस्जिद नबवी की पूछा लगाया करती थी वो कहाँ है? वो मुसलमान नहीं थी। तो साहबी ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, वो इंतकाल हो गई है, वो इस दुनिया से उस दुनिया चले गए, रात के वक़्त इंतकाल हुआ, रात ही में हमने उन्हें मिट्टी दे दिए। तो अल्लाह के रसूल सरवरे कायनात ने कहा कि या अय्युहस सहाबा उरीदु अन अज़ूर, क्या साहबियों सुन लो, मैं चाहता हूं जो मस्जिद नबवी की इतने दिनों तक पूछा लगाए, अगरचे वो मुसलमान नहीं है, अगरचे वो मुसलमान नहीं है, फिर भी मैं चाहता हूं कि उनकी कब्र पे पहुंचूं। अल्लाह के रसूल उनकी कब्र पे पहुंचे, पहुंचकर उनकी जनाजा भी अदा की। लोगों, बातें समझ में आती है कि इंसानियत, ये हमारा हिंदुस्तान है। मैंने मौजू लिया है कि रब ने हमें इबादत के लिए पैदा किया है और ये हमारा हिंदुस्तान है। आपस में हम एक दूसरे को तकसीम करते रहेंगे तो नहीं चलेगा, कभी नहीं चलेगा। ये हमारा इदारा इतना बड़ा इदारा है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कमेटी और तमाम असातिज़ा और तमाम स्टेज पे बैठे हुए हजरात का शुक्रगुजार हूँ। इन्होंने अपना टाइम, कीमती टाइमों में से मुझे 5 मिनट 6 मिनट बोलने का मौका दिया और इसी कीमती टाइम पे एक मैसेज देना चाहता हूँ। मैसेज का खुलासा ये है
کہ ہم آپس میں بٹے نہیں، ورنہ ہماری گنتی کہیں کا نہیں ہے گنتی. سمجھ رہے ہیں ہندی میں؟ ہاتھ اٹھا کے بولیے تو کتنے لوگ سمجھ رہے ہیں؟ الحمدللہ ہندی سمجھ رہے ہیں. ہاں یا انگلش میں سنیں گے؟ تو دیکھیے میسج ٹائم زیادہ ہو رہا ہے، ہمارے جو ہے اساتذہ کی طرف سے جو ٹائم ملا ہے اس میں میسج کا خلاصہ یہ ہے کہ بھائیو، ہم اگر یہ ہندوستان ہے، ہم اگر ایک پلیٹ فارم پہ نہیں آئیں گے تو ہمارے لیے آگے چل کے مشکلیں پیدا ہوگی. ہمارے پاس 2 بھائی ہیں اپنے، ہوتا ہے نا، کسی کا 2 بھائی ہے، کسی کا 3 بھائی ہے، کسی کا 4 بھائی ہوئے، تو آپس میں لڑائی بھی ہوتی ہے پھر بھی ہمیں ایک ہونا پڑتا ہے، نہیں ہونا پڑتا. 3 بھائی ہے پھر بھی لڑائی ہوتی ہے پھر بھی ایک ہونا پڑتا ہے. کوئی شرابی ہو جاتا ہے، ان کو ہم دین اسلام کے لیے ہاتھ پکڑ کے لا کے بتاتے ہیں بھائی آپ بھٹک گئے ہو. تو بھائی ہمارے جو بھی مسلمانوں میں کمیاں رہ گئی ہے بھائی ہر ایک میں ہے. 3 بھائی ہے، 2 بھائی ہے اپنا، کوئی شراب خور ہے تو کوئی جا کے اللہ اکبر کی اذانیں دے رہا ہے، نہیں کرتا ہے. ایسے ہی ہم لوگ بھی مسلمان ہیں، آپس میں بٹ چکے ہیں. بٹنے کے بعد جو بھی اندر کی برائی ہے اسے ہم الگ طریقے سے رکھیں گے، اس کی سلجھاؤ الگ سے کریں گے. لیکن جب ہم ایک پلیٹ فارم پہ آنے کی بات ہوگی، جب ہم مسلمانوں کو طاقت دکھانے کی بات ہوگی، جب ہمیں ضرورت پڑے گی کہ ہم بھی مسلمان ہیں، تو ہمیں ایک پلیٹ فارم میں آنا پڑے گا. ہمیں ایک دوسرے کے پیچھے میں ان کی برائی، ان کی بھلائی، ان کی یہ، ان کے وہ میں ٹائم نہ پاس کریں، اللہ سے یاد کریں. اللہ ہم سبوں کو اہدنا الصراط المستقیم پر گامزن عطا فرما. اللہ ہمیں اہدنا الصراط المستقیم پر چلا. اگر ہم میں سے کوئی گنہگار ہے، سیاکار ہے، بدکار ہے، بوتل نوشی ہے، جیسا کہ میں نے کہا my messenger, my prophet محمد صلی اللہ علیہ وسلم peace be upon him, this is called on other people. وہ ہر ایک سے میسج میں بات کر رہا ہے. کسی کے اللہ کے نبی کسی کے لیے خاص ہے؟ رحمت للعالمین رحمت ہے. کون سی رحمت ہے؟ کسی خاص کے لیے، فتح پور والے کے لیے، جادو پور والے کے لیے، ہمارے بوڑھان والے کے لیے، ایسا نہیں، ہر ایک کے لیے. تو ہم بھی ان کی امت ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی ان کی طرح تو نہیں ہو سکتے. ہمیں چاہیے کہ انہوں نے جس طرح عام کر کے بتایا، ہمارے مسلمان بھائی اگر کوئی قرض میں ڈوبا ہے ان کا ہاتھ بڑھائیے، اگر کوئی مصیبت میں پڑا ہے ان کا ہاتھ بڑھا کے ان کی مصیبت سے انہیں نکالے. اگر کوئی بھائی کسی غلط کام کر رہا ہے ان کا ہاتھ پکڑ کے ہماری ذمہ داری ہے کہ ان کو جو ہے اچھے راستے پہ لایا جائے. کیا یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے؟ کیا یہ کریں گے ہم لوگ؟ انشاءاللہ. اور یہ ہمارا، میں پھر دوسری بار کہہ رہا ہوں کہ اہل کمیٹی اور اساتذہ کا میں بار بار شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ہم سبوں کو چاہیے کہ مل جل کے یہ جو ہمارا مدرسہ چل رہا ہے اس کی تعاون کریں، اس پہ جو امداد ہو پیسے وغیرہ دے، اور اس کے ذریعے سے ہمارے دین اسلام کا پرچار ہوگا. اور بہت ہی ضروری ہے جو بھی ہو سکے. اگر کہتے ہیں نا قطرہ قطرہ سے سمندر بنتا ہے، ہم اکیلا 2 روپے نہیں دے سکتے، 10 آدمی مل کے تو دے سکتے ہیں. تھوڑا بہت کر کے جتنے بھی جن سے ممکن ہو ہر کوئی اسے ادا کرنے کی کوشش کرے. میں اپنی باتوں کو یہیں سے ختم کر رہا ہوں. وآخر الدعوانا الحمدللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.